अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नुक्ता में खुशामदीद। नाज़रीन, बादशाहत एक ऐसा ओहदा है जो एक बार इस पर फायज हो जाता है तो फिर उसकी नस्लें इस तख्त पर राज करती हैं। ये बादशाहत का सिलसिला फिर उसी ख़ानदान के इर्द गिर्द घूमता है। जहाँ ये बादशाहत एक नस्ल से दूसरी नस्ल में मुंतकिल होना शुरू होती है तो फिर खाना जंगी भी जन्म ले लेती है। तख्त का हसूल खूनी रिश्तों को एक दूसरे के खून का प्यासा बना देता है। इसकी मिसाल हमें तारीख में कई बार देखने को मिली है। आज भी हम जिस बादशाह का जिक्र आपसे करने जा रहे हैं उसके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। और नाज़रीन, इस किरदार का ताल्लुक भी सल्जोक सीरीज यानी ज़्बोयोक सल्जोकलो से है। नाज़रीन, इस बादशाह के बारे में दिलचस्प बात यह है कि इस बादशाह को खुद भी नहीं मालूम था कि वो बादशाह जैसे अजीम तख्त पर बैठने जा रहा है, क्योंकि ये बादशाह अभी अपनी नौउम्री को भी नहीं पहुंचा था कि इसे बादशाह जैसे अजीम और सख्त तख्त पर बिठा दिया गया। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं सल्जोक सल्तनत के अजीम बादशाह सुल्तान मलिक अव्वल शाह के बेटे महमूद शाह अव्वल की। नाज़रीन, मलिक शाह अव्वल के वालिद का नाम अल्परसलान था, जो सल्जोकी अहद के दूसरे फरमारवा थे। 24 नवंबर 1072 ईस्वी को अल्परसलान की शहादत के बाद ये हुकूमत मलिक शाह अव्वल के कांधों पर आई। उस वक्त मलिक शाह की उम्र सिर्फ 18 साल थी। मुमलिकत की बाग दौड़ संभालने के बाद उन्हें जलालुद्दौला और अब्बुल फातेह के अलकाब से नवाजा गया, जो कि एक बहुत बड़ी बात थी। जिसके बाद 18 नवंबर 1092 ईस्वी को फिदाइयों के एक हमले में उन्हें जहर देकर शहीद कर दिया गया। सुल्तान मलिक शाह सल्जोकी जब शहीद हुए तो उस वक्त उनकी उम्र 38 बरस थी। मलिक शाह अव्वल की शहादत के बाद सल्जोकी सल्तनत एकदम से अफरा तफरी का शिकार हो गई, जहां हरीफ जानशीनों और इलाकाई गवर्नर्स ने अपनी सल्तनत बनाने की तैयारी पकड़ ली और एक दूसरे के खिलाफ जंगी साजिशें करने लगे। इस सूरत हाल को देखते हुए सलीबियों ने भी सल्जोकियों पर हमला कर दिया, क्योंकि सल्जोकियों के लिए ये एक निहायत कठिन और मुश्किल मरहला था, क्योंकि तख्त का कोई भी दावेदार सामने नहीं था और जो था वो सिर्फ और सिर्फ महज 4 बरस का था। नाज़रीन, सलीबियों के इस हमले से सल्जोकी सरजमीनों में सूरत हाल मजीद पेचीदा हो गई और दूसरी जानिब मलिक शाह के बाद मुमलिकत की भाग दौड़ अभी तक किसी के हवाले नहीं की गई थी। मलिक शाह अव्वल की 2 बीवियां और 1 लौंडी थी। पहली बीवी तरकान खातून है, जो कि तमचिक खान इब्राहिमी की बेटी थी, जबकि दूसरी बीवी याकूती की बेटी जुबैदा खान और तीसरी खातून सफारिया खान थी, जो कि मलिक शाह की लौंडी थी। मलिक शाह सल्जोकी के 7 बेटे थे, जिनमें महमूद अव्वल, दाऊद और अबू अल कासम तरकान खातून के वतन से थे, जबकि बरकयारक जुबैदा खातून के बेटे थे और सुल्तान मोहम्मद आपार और अहमद संजार सल्जोकी सफारिया खातून के वतन से पैदा हुए थे। मलिक शाह अव्वल के 2 बड़े बेटे दाऊद और अहमद, जिनका बिलतरतीब 1082 और 1088 में इंतकाल हो गया था, तो उसके बाद तुर्कान खातून अपने बेटे महमूद, जो कि सबसे कम सिन था, जिसकी उम्र महज 4 साल थी, उसको वली अहद नामजद करना चाहती थी, जिसकी वजह से ख्वाजा हसन निजामुल मुल्क तूसी ने तुर्कान खातून की मुखालिफत की और जुबैदा खातून के बड़े बेटे बरकयारक को मलिक शाह अव्वल का जानशी और वली अहद नामजद करने पर इसरार किया। जिस पर तुर्कान खातून की निजामुल मुल्क के साथ सर्द जंग शुरू हो गई और उसने अपने मुतअद्दिद खास लोगों के साथ जोड़ तोड़ करके निजामुल मुल्क तूसी को उनके ओहदाए वजारत से हटाने की साजिशें भी शुरू की, ताकि तख्त उनके 4 साल के बेटे महमूद को मिल सके। मगर तुर्कान खातून अपनी इन साजिशों में कामयाब ना हो सकी। लेकिन इस तमाम तर सर्द और गर्म जंग के बाद सुल्तान नसीरुद्दीन मोहम्मद अव्वल को मलिक शाह के बाद सल्जोक सल्तनत का सुल्तान बना ही दिया गया। लेकिन सुल्तान महमूद मलिक शाह और अल्परसलान की तामीर करदा सल्तनत की भाग दौड़ संभालने में नाकाम रहा। नाज़रीन, उसकी वजह ये थी कि जब सुल्तान महमूद तख्त पर बैठे तो उनकी उम्र महज 4 साल थी।
ملک شاہ اول کی شہادت کے بعد سلطان محمود کی والدہ ترکان خاتون نے اپنے 4 سالہ بیٹے محمود کو سلطان بنانے کی کوششیں شروع کر دیں۔ اس کوشش کے نتیجے میں محمود کو بغداد میں سلطان مقرر کر دیا گیا اور دوسری جانب ملک شاہ کے بڑے بیٹے برقیارق نے بھی سلطان بننے کے لیے کوششیں جاری کر دیں۔ برقیارق اور محمود کی فوجوں کے درمیان ہمدان کے قریب ایک خون ریز جنگ ہوئی جس میں برقیارق کو کامیابی ہوئی۔ ناظرین، یہ جنگ 13 سالہ اور 4 سالہ سلطان کے درمیان تھی۔ برقیارق اس وقت 13 سال کے تھے اور جبکہ سلطان محمود 4 سال کے تھے۔ برقیارق کے ہوتے ہوئے بھی محمود کو سلطان بنا دیا گیا جو کہ محض 4 سال کا تھا۔ امیر اور محل کے اشرافیہ ملک شاہ کے چھوٹے بیٹے محمود کو ہی سلطان بنانا چاہتے تھے۔ انہیں معلوم بھی تھا کہ محمود ابھی بہت ہی چھوٹا ہے۔ ایسا اس لیے تھا کہ وہ محمود کے ذریعے خود سلطنت پر قبضہ کرنا چاہتے تھے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ 4 سالہ محمود کو تخت پر بٹھا کر کٹ پتلی کی طرح استعمال کیا جائے۔ ناظرین، ملک شاہ کی اہلیہ ترکان خاتون نے سلجوق وزیر تاجر ملک کے تعاون سے اپنے 4 سالہ بیٹے محمود کو بغداد میں تخت پر بٹھا دیا تھا۔ ترک خاتون نے محمود کے نام پر خلفاء کو خطبہ پڑھنے پر بھی قائل کر لیا اور امیر قیوم الدولہ کے تحت ایک لشکر بھیجا تاکہ اصفہان پر قبضہ کیا جائے جہاں برقیارق حاکم تھا۔ سلجوقی وزیر نظام الملک اور اس کے حامیوں نے برقیارق کی حمایت کی اور انہوں نے ہی برقیارق کو اصفہان سے نکلنے میں مدد کی۔ انہوں نے برقیارق کو اصفہان سے بچا کر عطا بیگ التمش کے پاس بھیج دیا جس نے برقیارق کو رے نامی جگہ پر تاج پہنایا۔ برقیارق کو نظام الملک کی حمایت حاصل تھی اور اس بارے میں ہم سب بخوبی واقف ہیں کہ نظام الملک کو سلطنت سلجوق میں کیا اہمیت حاصل تھی۔ برقیارق نے سلطنت میں اپنا اثر و رسوخ قائم کیا اور برقیارق نے اپنے چچا توتیش کے ساتھ معاہدہ بھی کیا اور انہیں بھی اپنے ساتھ ملا لیا۔ اس طرح ملک شاہ اول کے بعد سلجوقی ریاست ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی۔ روز بروز نئی مصیبتیں جنم لینے لگیں۔ تخت کے لیے تمام بھائی آپس میں لڑتے رہے اور اسی طرح سلطان محمود شاہ سے ریاست کی باغ دوڑ نہیں سنبھالی گئی۔ وجہ اس کا محض 4 سال کا ہونا تھا اور یہی وجہ ہے کہ سلطان محمود شاہ کا دور حکومت صرف اور صرف 2 سال کا تھا۔ محمود شاہ اول 1092 سے 1094 تک سلجوق سلطنت کے سلطان رہے۔ کہا جاتا ہے کہ محمود شاہ اول اور اس کی والدہ ترکان خاتون کو قتل کروانے میں نظام الملک کا ہاتھ ہے اور اس کے بارے میں تاریخی شواہد ناکافی ہیں۔ اور ناظرین، اس طرح سے 4 سالہ محمود شاہ اول محض 2 سال تک ہی سلجوق سلطنت کا حکمران رہا اور محمود شاہ اول کی حکومت کا اختتام ہو گیا۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک بھی کریں، کامنٹ بھی کریں اور شیئر بھی کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو مزید ایسی معلوماتی ویڈیوز تاریخی کتب کے حوالوں سے ملتی رہیں۔